अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला नबिय्यिना मुहम्मदिन व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन बाद। तलबा-ए अज़ीज़, हम लोग गुज़श्ता दर्स में माक़ूद अलैह की 5वीं शर्त पढ़ रहे थे, जिसमें हमने आखिर में पढ़ा था कि ऐसी चीज़ की बई जो कि अक़द की मजलिस से गायब हो, अक़द की मजलिस में मौजूद ना हो। इसी तरह से ऐसी चीज़ की बई जिसको देखने में मशक्क़त या ज़रर हो, जिसको आसानी के साथ ना देखा जा सकता हो या देखने में नुकसान हो। इसी तरह से बई जुज़ाफ़ यानी तखमीना वाली बई, अंदाज़ा वाली बई, इन तीनों चीज़ों से मुतालिक कहा गया था कि फ़लिकुल्ल वाहिदिन मिन हादिहिल बुयूए, कि इन तमाम बुयू में से हर बई का शरीयत में अहकामुन, कि इन तमाम बुयू में से हर बई का शरीयत में अहकामुन अलग अलग अहकाम हैं। नदकुरुहा फ़ीमा यली, जिन अहकामात को हम नीचे बयान कर रहे हैं, ज़ेल में बयान कर रहे हैं, तो इनमें से सबसे पहली चीज़ से मुतालिक कह रहे हैं कि बई ओ मा ख़ाबा अन मजलिस तआक़ुदी, कि ऐसी चीज़ की बई जो कि मजलिस तआक़ुद में ना हो। जिस मजलिस में बई ओ शरा का मुआमला तय हो रहा हो, वहाँ पर वो चीज़ मौजूद ना हो बल्कि कहीं और हो, तो ऐसे बई का हुक्म क्या है, बयान किया जा रहा है कि यजूज़ हो बई ओ मा ख़ाबा अन मजलिसिल अक़दी, कि ऐसी चीज़ की बई जायज़ है, ऐसी चीज़ को बेचना जायज़ है जो कि अक़द की मजलिस में ना हो, अक़द की मजलिस से वो चीज़ गायब हो। लेकिन उसके लिए शर्त है। क्या शर्त है? बयान किया जा रहा है कि बेशर्त अन यूसफ़ वस्फ़न युअद्दी इलल इल्म बिही, कि उसकी ऐसी सिफ़त बयान कर दी जाए, उसके बारे में ऐसी तफसील बता दी जाए कि उस बयान के ज़रिए, उस तफसील के ज़रिए उस चीज़ के बारे में मुकम्मल जानकारी हासिल हो जाए, ताकि ख़रीदने वाले को मुकम्मल पता हो जाए कि जो चीज़ मैं ख़रीद रहा हूँ वो कैसी चीज़ है, वो किन सिफ़ात का हामिल है, उसके अंदर कौन कौन सी खुसूसियात पाई जाती हैं। आगे कह रहे हैं कि सुम्मा इन ज़हरा मुवाफ़िक़न लिल वस्फ़ि, कि फिर अगर वो चीज़ वस्फ़ के मुताबिक ज़ाहिर हो जाए। बेचते वक्त बाए ने ख़रीदने वाले को जो सिफ़त बताई थी कि जो चीज़ मैं तुमको बेच रहा हूँ वो इस तरह की है, उसके अंदर इस तरह की सिफ़ात हैं, ये और ये ख़ूबियाँ हैं। अगर ख़रीदने के बाद ख़रीदने वाले को उस चीज़ में ये तमाम सिफ़ात नज़र आ रही हैं, वो चीज़ बिल्कुल उसी तरह से है जैसा कि बाए ने बेचते वक्त उसे बताया था, तो फिर क्या होगा? लज़िमल बैउ, बई लाजिम हो जाएगी, बई मुनअक़िद हो जाएगी। लेकिन अगर व इन ज़हरा मुखालिफन, अगर वो चीज़ उन सिफ़ात के मुखालिफ ज़ाहिर हो, उन सिफ़ात के बरअक्स ज़ाहिर हो जैसा कि उसके बारे में बेचते वक्त बताया गया था। मिसाल के तौर से बेचने वाला ख़रीदने वाले से कहे कि मेरी एक भैंस है जो कि 10 किलो दूध देती है, लिहाजा ख़रीदने वाले ने उस भैंस को देखे बगैर ख़रीद लिया, लेकिन ख़रीदने के बाद उसे पता चल रहा है कि ये 10 किलो दूध नहीं देती है बल्कि उससे बहुत कम देती है। या इसकी दूसरी सूरत भी हो सकती है कि बेचने वाले ही को बाद में मालूम हो और ख़रीदने वाला बेचने वाले को जो सिफ़त बताए वो सिफ़ात बाद में बेचने वाले को नज़र ना आए। मिसाल के तौर से किसी के पास कोई बकरी हो और वो उस बकरी को किसी और के यहाँ रख दे, जो बकरी 2 बच्चे दे और वो दोनों बच्चे बड़े हो जाएं, फिर उसके बाद कोई शख्स उसके पास आकर के ये कहे कि आपकी वो बकरी जिसे आपने फ़लाँ के यहाँ रखा है, उसके एक बच्चे को मैं ख़रीदना चाह रहा हूँ, जो बच्चा इतना बड़ा है, इतने किलो का है, इतना मोटा है और देखने में इतना खूबसूरत है, लिहाजा वो मुश्तरी जो सिफ़ात बताए उसी पर एतमाद करके वो मालिक उस बकरी को बेच दे। हालांकि उस मालिक ने, उस बाए ने उस बकरी को देखा नहीं था, लेकिन बाद में उसे पता चले कि मुश्तरी ने ख़रीदते वक्त जो सिफ़ात बताई थी वो सिफ़ात गलत हैं, तो ऐसे बई का हुक्म क्या है, बयान किया जा रहा है कि वह इन ज़हरा मुखालिफन, कि अगर बताई गई सिफ़ात हकीकत के मुखालिफ ज़ाहिर हों, हकीकत के बरख़िलाफ़ ज़ाहिर हों, तो ऐसे बई का हुक्म क्या है? सबता लिमन लम यरहु मिनल मुतआक़िदैन अल खियारो,
تو ایسی صورت میں متعاقدین میں سے ہر ایک کو جس نے بھی اس مبیع کو نہیں دیکھا تھا، چاہے وہ بائع ہو یا مشتری ہو، خریدنے والا ہو یا بیچنے والا ہو، اس کے لیے خیار ثابت ہوگا، اس کے لیے اختیار ہوگا۔ کس چیز کا اختیار ہوگا؟ بیان کیا جا رہا ہے، فی امضاء العقد او ردہ، اس سے یہ اختیار ہوگا کہ وہ یا تو عقد کو باقی رکھے، عقد کو جاری رکھے، اس عقد کو قبول کرے، او رد ہی، یا یہ کہ اس عقد کو رد کر دے، کینسل کر دے۔ یعنی اگر بعد میں بائع کو معلوم ہو کہ جو مشتری نے صفات بتائی تھیں وہ صفات حقیقت کے برعکس ہیں، جیسا مشتری نے بتایا تھا اس طرح کی وہ چیز نہیں ہے، یا مشتری کو بعد میں محسوس ہو کہ یہ چیز ویسی نہیں ہے جیسا کہ بائع نے بتایا تھا، بیچنے والے نے بتایا تھا، تو دونوں میں سے ہر ایک کو اختیار ہوگا، جس نے بھی اس چیز کو نہیں دیکھا تھا اور بعد میں دیکھنے کے بعد لگ رہا ہے کہ یہ چیز اس طرح نہیں ہے، اس جیسی نہیں ہے جیسا کہ بتایا گیا تھا، لہذا ان میں سے ہر ایک کو کیا ہوگا، بیع کو جاری رکھنے اور بیع کو ختم کرنے سے متعلق اختیار ہوگا، چاہے تو وہ بیع کو جاری رکھیں، بیع کو قبول کریں، یا چاہیں تو بیع کو رد کر دیں۔ یستوی فی ذالک البائع والمشتری، اس میں بائع اور مشتری دونوں برابر ہیں۔ دونوں میں سے جس نے بھی اس چیز کو پہلے نہیں دیکھا تھا اور بعد میں پتہ چلا کہ یہ چیز ویسی نہیں ہے جیسا کہ بتایا گیا تھا، تو ہر ایک کو اختیار ہے۔ اس سلسلے میں حدیث بیان کی جا رہی ہے کہ روى البخاری وغیرہ، حضرت امام بخاری اور ان کے علاوہ دیگر لوگوں نے روایت کیا ہے، عن ابن عمر، حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہما سے، انہ قال، انہوں نے کہا، ان کا قول ہے کہ بعت من امیر المؤمنین عثمان، کہ میں نے امیر المؤمنین حضرت عثمان رضی اللہ عنہ سے بیچا، مالاً، کوئی مال، کوئی سامان، کہاں پر، بالوادی، وادی میں، یعنی وادی قریٰ میں، کہ وادی قریٰ کہاں پر ہے اختلاف پایا جاتا ہے۔ بعض لوگ کہتے ہیں کہ یہ تیمہ اور خیبر کے درمیان ہے، جبکہ دوسرے لوگوں کا کہنا ہے کہ یہ شام اور مدینہ کے درمیان ایک وادی کا نام ہے۔ بہرحال حضرت ابن عمر رضی اللہ عنہما کا کہنا ہے کہ میں نے حضرت عثمان رضی اللہ عنہ سے کوئی سامان، کوئی مال بیچا، کہاں پر بیچا، وادی قریٰ میں، بے مال لہو، بے خیبر، ان کے اس مال کے بدلے میں جو کہ کہاں پر تھا، خیبر میں تھا۔ یعنی بیع کہاں پر واقع ہوئی، وادی قریٰ میں، اور سامان کہاں پر تھا، خیبر میں تھا۔ بیع کی مجلس میں وہ سامان موجود نہیں تھا، تو معلوم ہوا کہ ایسے بیع کا عقد جو کہ بیع کی مجلس میں موجود نہ ہو، کہیں اور ہو، کسی اور جگہ پر ہو، تو ایسے سامان کا عقد صحیح ہوتا ہے، جائز ہوتا ہے، جیسا کہ صحابی رسول حضرت ابن عمر رضی اللہ عنہما کا یہ عمل بتا رہا ہے۔ اسی طرح سے وروى ابو ہریرہ ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم، اور حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ نے روایت کیا ہے کہ ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال، کہ بے شک نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے کہ من اشترى شیئا لم یرہ فلہ الخیار اذا رآہ، کہ جو شخص کسی ایسی چیز کو خریدے جسے اس نے دیکھا نہیں تھا، جس چیز کو وہ خریدتے وقت نہ دیکھے، فلہ الخیار، تو ایسے انسان کے لیے، ایسے مشتری کے لیے خیار ہے، یعنی اختیار ہے، اذا رآہ، جب کہ وہ شخص اس چیز کو دیکھ لے، یعنی خریدنے کے بعد میں جب اس چیز کو دیکھے تو اسے اختیار رہے گا کہ چاہے تو وہ اس بیع کو جاری رکھے، یا چاہے تو اس بیع کو جاری نہ رکھے بلکہ رد کر دے۔ دونوں چیزوں میں اس کے لیے اختیار ہے۔ یہ حدیث کہاں کی ہے؟ اخرجہ الدارقطنی والبیہقی، اس حدیث کو امام دارقطنی اور امام بیہقی نے روایت کیا ہے، اور یہ حدیث کیسی ہے؟ ضعیف ہے، جیسا کہ اس کے حاشیہ میں بتایا گیا ہے کہ اس حدیث کی سند میں عمر بن ابراہیم ضعیف راوی ہیں۔ تو آج کے لیے بس اتنا ہی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔